अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ख्वाजा अयूब नसीम आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको सलाम पेश कर रहा है। नाज़रीन, मैंने आपको अपने पिछले प्रोग्राम में कहा था कि मैं आपको पाकिस्तान की सियासत का लेटेस्ट अपडेट जो है आपके साथ शेयर करूंगा, और इसी दौरान सियासत में बहुत सारी तब्दीली आई है और मैं समझ रहा हूं कि इमरान खान हुकूमत यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस वक्त एक भंवर में फंस गए हैं। कल मैंने जहांगीर तरीन खान साहब जो हैं, जहांगीर तरीन ग्रुप ने जो नया ग्रुप तश्कील दिया है जिसका नाम हम ख्याल ग्रुप रखा है, कल मैंने उनके मिनिस्टर्स की लाइव जो उनके इंटरव्यूज या प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बड़े गौर से सुनी, तो मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि कम से कम पाकिस्तान में एक सियासी पार्टी ऐसी है जिसके मेंबरान ये दावा करते हैं कि हम पार्टी के साथ हैं, लेकिन वो ये भी कहते हैं कि पार्टी का सरबराह पार्टी का मालिक नहीं है। मुराद ये है, कल उनके एक एमपी और मिनिस्टर्स ने ये कहा कि हम पीटीआई के साथ हैं और पीटीआई इमरान खान नहीं। अगर दूसरी तरफ किसी सियासी जमात का तज्जिया किया जाए तो पाकिस्तान में कोई ऐसी सियासी जमात नहीं जिसका वर्कर या ओहदेदार ये कह सके कि उसका सरबराह पार्टी का मालिक नहीं है। इसी चीज़ को जमहूर कहते हैं, ये जमहूरियत है। साथ साथ जमहूरियत के ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम उनके लिए सामने आ गई कि पंजाब में जो मेजॉरिटी पार्टी है, 40 एमपीए इधर उधर होने की सूरत में एक ग्रुप नया तश्कील होने की वजह से मिनॉरिटी में आ गई है। ये पंजाब हुकूमत भी किसी वक्त जा सकती है। उनके तहफ़्ज़ात और उनकी डिमांड अगर पूरी ना की गई और उनके तहफ़्ज़ात दूर ना किए गए तो कल तो उन्होंने बरमला ये ऐलान कर दिया है कि हम पंजाब का बजट भी पास नहीं होने देंगे, जबकि प्राइम मिनिस्टर ने वज़ीर ख़जाना को बड़ी इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि हर तरह से हमने पब्लिक को इस बजट में रिलीफ देना है। मुराद ये है कि एक तरफ एक ही पार्टी के ओहदेदारान, वर्कर, मिनिस्टर, सूबाई मिनिस्टर ये बयान दे रहे हैं और दूसरी तरफ अपोजिशन हुकूमत के लिए हर तरह से वो काम करना चाह रही है जिससे वो नाकाम हो जाए। मुराद ये है, अपोजिशन और हुकूमत के ओहदेदारान एक ही प्लेटफॉर्म पे आ गए हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं कि हुकूमत मुकम्मल तौर पर भंवर में फंस गई। इससे पहले भी मैंने भी कहा और मेरे कुछ दोस्तों ने, मेरे कुलीग्स ने ये बात कही कि अब हुकूमत के पास कोई अल्टरनेटिव नहीं है मासवाई असेंबली तोड़ने के। वज़ीर आज़म असेंबली तोड़ना भी चाहते थे, कुछ दोस्तों ने उनको मना किया कि फिर मुश्किल हो जाएगा कि अगर बजट अनाउंस नहीं कर सकेंगे तो फिर हुकूमत चलना या हुकूमत के लिए बहुत सारी मुश्किलात सामने आ जाएगी, तो वो बात उनको समझ आ गई। लेकिन ये लेटेस्ट अपडेट की वजह से अब प्राइम मिनिस्टर को फैसला बहुत गौर से करना पड़ेगा, समझ के, गौर से सोच के कि उनको फ्यूचर, अपनी सियासत फ्यूचर के लिए किस तरह बचानी है। प्राइम मिनिस्टर अपने तमाम इंटरव्यूज में कह चुका है कि वो हुकूमत करने के हक में नहीं, चिमटना नहीं चाहते। अगर पब्लिक उनको नहीं चाहती, 5 साल अपने वो पूरा करने के बाद देखेंगे कि अगर वो आवाम को रिलीफ नहीं दे सके तो वो समझते हैं कि मैं किसी तरह भी हुकूमत के लिए दावेदार नहीं बनूंगा। मुझे उनकी ये बात अच्छी लगी, लेकिन उनके बहुत सारे दावे मुझे पसंद नहीं आए। उनके गवर्नेंस के दावे, उनके मैनेजमेंट के, उनके एडमिनिस्ट्रेशन के, और कल निकलने वाला रिंग रोड का जो एक मैं समझ रहा हूँ बहुत बड़ा एक फ्रॉड सामने आ गया। किस तरह हुकूमत इससे बच पाएगी और उसके मिनिस्टर्स या उसके ओहदेदारान या उसके साथी या उसके वर्कर या उनके हमनवाला, वो तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं कि अपोजिशन के भी बहुत सारे बड़े नाम इसमें शामिल हैं। तो बाबा देर किस चीज़ की है? मैं इसलिए अप्रिशिएट करता हूँ कोई तो ऐसा शख्स हो जो इन ब्लैक शिप्स, इस माफिया को ओपन कर सके, बिला खौफ व ख़तर आवाम को बता सके कि आवाम में कौन से भेड़िए शामिल हैं जो आपका खून चूस रहे हैं, आवाम को गिद्धों की तरह नोच रहे हैं। अब आने वाला वक्त इस हुकूमत के लिए डे बाय डे कड़ा होता जाएगा
اور اگر یہ ہم خیال گروپ جس طرح کل جو انہوں نے دعوے یا گرم جوشی سے اپنے پرائم منسٹر کے اپنے لیڈر کے خلاف بیان دیے ہیں، تو مجھے یہ حکومت چلتی ہوئی پنجاب کی تو خاص کر نظر نہیں آتی. اور اگر پنجاب میں دمادم مست کلندر ہو جاتا ہے، دیکھیے 40 وہ ہیں، کاف لیگ کو شامل کریں، پیپلز پارٹی کو شامل کریں تو بات کہاں چلی جائے گی. یہ حکومت کے لیے ایک اشارہ ہی کافی ہے. اسی طرح 8 MNA ان کے پاس ہیں، سینٹر میں بھی حکومت ناممکن ہو جائے گی. آنے والے چند دن حکومت کے لیے ہر لمحہ بھاری ہوں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ پرائم منسٹر اس حکومت کو کس طرح بچا پاتے ہیں. میں نے تو بہت غور کیا، ہر اینگل سے سوچا، لکھنے سے پہلے بھی سوچا کہ لکھوں کیا اور کیا نہ لکھوں. مجھے ہر چیز ایک ہی چیز اشارہ کرتی ہے، ہر طرف ایک ہی اشارہ نظر آتا ہے کہ حکومت مکمل طور پر بھنور میں پھنس چکی ہوئی ہے، اور بظاہر اس بھنور سے نکلنا مشکل نظر آ رہا ہے. میرے بہت سارے دوست جو فارن کنٹریز میں رہتے ہیں، مجھے وہ ٹیلی فون کرتے ہیں اور اپنی چیزیں ڈسکس کرتے ہیں، تو ان کی محبت میں اس پرائم منسٹر کے لیے جب دیکھتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ یار، جو ہمارے پاکستانی بھائی بہنیں باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ان کو ووٹ کا حق بھی دیا جا رہا ہے، اس سے بھی بہت وہ خوش ہیں. وہ فارن ریمیٹنس بھی پاکستان میں ان 3-4 مہینوں میں بہت زیادہ بھیج چکے ہوئے ہیں، اور وہ یہ دعویٰ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم اور بھی ریمیٹنس بھیجنے کو تیار ہیں. مراد یہ ہے کہ پاکستانی عوام تو ہر طرح حکومت کے ساتھ چلنا چاہ رہی ہے، لیکن حکومت کے اپنے دائیں بائیں بازو جب نہیں چلنا چاہ رہے تو پھر کوئی بھی ایسی طاقت نہیں ہے. یا وہ عوام جو اس حکومت کے پیچھے ہے، وہ عوام، دیکھیے لفظ استعمال کر رہا ہوں، وہ عوام جو اس حکومت کے پیچھے ہے، یا وہ عوام جو اس حکومت کو لائی ہے، کیا وہ بھی یہ چاہ رہی ہے کہ حکومت چلی جائے؟ اور اگر وہ یہ چاہ رہی ہے تو پھر اس حکومت کا ٹھہرنا ناممکن ہوگا. یہ عوام جس میں میں اور آپ شامل ہیں، ہماری چاہت سے کچھ نہیں ہوتا. در حقیقت اس ملک میں سیاست اس عوام کے سر پہ ہوتی ہے. جب وہ چاہیں گے تو حکومت ہوگی، جب وہ چاہیں گے کوئی بھی حکومت ہوگی تو نہیں ہوگی. ناظرین، آنے والے 2-4 دن حکومت کے لیے مزید اس کڑے امتحان کے طور پر ثابت ہوں گے. دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس بھنور سے اپنے آپ کو کس طرح نکال سکتی ہے. میں آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ اس بھنور سے نکلنے کی حکومت جو کوشش کرے گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. کل یا پرسوں جو میں پروگرام کروں گا تو اس میں آپ کو ان کے اندرونی کہانی اس بھنور سے نکلنے کی جو میرے ساتھ لوگوں نے شیئر کی وہ آپ تک اپڈیٹ میں آپ کو پہنچاؤں گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرا اپڈیٹ آپ تک پہنچتا رہے تو میری آپ سے التماس ہے کہ اس چینل کو میکسیمم سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، آئیکن کے بٹن کو ٹچ کیجئے تاکہ میری لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کے پاس پہنچتی رہے. آخر میں آپ سے اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.